1 मिनट योर सेल्फ। अब हम इसके 10वें चैप्टर के बारे में बात करते हैं, जिसका عنوان है बाहमी मतलूबा ताल्लुक़दारी। जब वो शख्स इस दफ़ा अपने चचा के घर पहुंचा तो उसे मालूम हुआ कि चचा तो घर पर ही नहीं है, लेकिन इसकी चची घर पर मौजूद हैं और थोड़ी ही देर के लिए चहलकदमी के लिए जाने वाली हैं। चची को देखकर उसकी पुरानी यादें ताज़ा हो गईं कि एक दफ़ा वो अपने वालिदैन समेत यहाँ आया था और चची ने अपने हाथ से बिस्किट बनाकर खिलाए थे, लेकिन भतीजे को कभी भी ये एहसास नहीं हुआ कि इसकी चची और चचा के दरमियान बहुत गहरा ताल्लुक़ कायम है। लिहाजा पहला सवाल इसने अपनी चची से इस हवाले से किया, मेरा ख्याल है कि आपके लिए मेरे चचा के साथ बहुत अच्छे और गहरे ताल्लुकात हैं और आप इस ताल्लुक़दारी से बहुत लुत्फ़अंदोज़ हो रही हैं। क्या मेरा ख्याल दुरुस्त है? चलते चलते चची इसकी तरफ मुड़ी और कहने लगी, बिल्कुल दुरुस्त, ऐसा ही है। ऐसा मालूम होता था कि चची अपने ख्यालात मुजतमा कर रही हैं। चची चलते चलते रुक गईं और कहने लगीं, लेकिन ये ताल्लुकात हमेशा से ही ऐसे गहरे और करीबी ना थे। तुम्हें याद नहीं है, तुमने अभी छोटे थे और इस ज़माने में तुम्हारे चचा हर वक्त अपने कारोबारी अमूर में मसरूफ़ रहते थे और मेरा ख्याल है कि मैं भी हर वक्त बच्चों की देखभाल और परवरिश में मसरूफ़ रहती थी और हम एक दूसरे पर बहुत कम तवज्जो मरकूज़ करते थे। नीज़ यकीनी तौर पर हम दोनों अपनी हालत और शख्सियत की देखभाल, निगहदाश्त और इस्लाह के लिए मुनासिब इक़दामात उठाने से गफलत बरत रहे थे। हमारे ताल्लुकात बहुत ही मायूस कुन थे। जो कुछ हम चाहते थे हम दोनों इससे महरूम थे। भतीजे ने पूछा, आप दोनों की क्या ख्वाहिश थी? चची ने हंसकर जवाब दिया, तकरीबन हर चीज़ हमें चाहिए थी। हम चाहते थे कि हम में से दूसरा शख्स पहले शख्स का ख्याल रखे, हमारे दुख सुख में शरीक हो और हमारी खुशियों को अपनी खुशियाँ समझे, हमारे मामलात में कोई दखल ना दे, हमारे मुतल्लिक किसी राय का इजहार ना करे, हमारी इज्जत करे, हर वक्त हमारी मदद के लिए तैयार रहे, हमसे भी मोहब्बत करे और हम भी इससे मोहब्बत करें। चची कुछ देर के लिए खामोश हुई, फिर कहने लगी, हमारी वही ख्वाहिश है जिसका अक्सर जोड़े ख्वाब देखते हैं। हम में से दोनों चाहते थे कि हमारी देखभाल और निगहदाश्त की जाए, हमारी शख्सियत में निखार पैदा किया जाए और हमारे ताल्लुकात गर्मजोशी पर मबनी हों। मेरा ख्याल है कि हम दोनों ख़ास तौर पर एक दूसरे के लिए बहुत अहमियत रखते थे। एक अजीम ताल्लुक़दारी यकीनन मुतअद्दिद हैरानकुन अमूर पर मुश्तमिल होती है। चची ने अपनी बात आगे बढ़ाते हुए कहा, इब्तदा में मेरा ख्याल था कि हम अपनी ज़ात और शख्सियत के बरक्स एक दूसरे से ज़्यादा मोहब्बत करते हैं। मुझे ये एहसास बहुत अच्छा महसूस होता था, लेकिन मेरी कैफियत ज़्यादा देर तक बरकरार ना रही। चची पर अफसुर्दगी तारी हो गई और वो कहने लगी, फिर हमारे दरमियान तलखी शुरू हो गई। हम दोनों इस तलखी और परेशानी का सामना करना ही नहीं चाहते थे, इसलिए हमने बहुत सा वक्त इन मसाइल से सरफ नज़र करने में सरफ कर दिया। मुझे याद नहीं है कि इसकी क्या वजह थी। फिर अचानक हमारे ताल्लुकात में बेहतरी पैदा होने लगी। भतीजे ने पूछा, क्या हुआ था? चची ने जवाब दिया, मुझे कुछ नहीं मालूम, लेकिन तुम्हारे चचा में कुछ ना कुछ तब्दीली वाक़या हुई। उन्होंने कहा वो अब पहले से ज़्यादा अक्लमंद हो गए हैं और इनमें जो तब्दीली वाक़या हुई है इनके मुतालिक उन्होंने मुझे कुछ भी नहीं बताया। भतीजे ने जवाब दिया, लेकिन आपने इनसे दरियाफ़्त तो किया होगा। चची मुस्कुराईं और कहने लगीं, बेशक मैंने ये सब दरियाफ़्त कर लिया। जो कुछ इनमें तब्दीली वाक़या हुई थी इनमें से कहीं ज़्यादा मालूम कर लिया। उन्होंने एक ऐसा सादा तरीका अख्तियार किया जिसके बायस हमारी ज़िंदगी के हर पहलू के लिहाज से हमारे ताल्लुकात हमारी तवक्कुआत से ज़्यादा अच्छे हो गए। फिर मैंने ये सादा तरीका मालूम कर लिया, बल्कि सीख लिया कि मैं भी ये तरीका बखूबी तौर पर अंजाम हूँ, आजमा सकती हूँ। चची की बातों ने भतीजे को खुश कर दिया। ये था इसका 10वां चैप्टर। अब हम इसके 11वें चैप्टर के बारे में बात करते हैं, जिसका عنوان है हमारी ज़ात और शख्सियत की देखभाल और निगहदाश्त। अपनी चची के साथ बातें और चहलकदमी करते करते उसने अपनी चची से वो सवाल पूछा जिसके मुतालिक वो अरसा दराज से मालूम करना चाहता था। उसने पूछा, एक ताल्लुक़दारी के लिहाज से मैं अपनी बुनियादी ज़रूरियात की कैसे तकमील कर सकता हूँ? चची ने जवाब दिया, तुम अपनी बाज़ अहम ज़रूरियात मसलन मोहब्बत और उल्फत और ज़िंदगी गुजारने के सामान के हसूल की तकमील कर सकते हो, लेकिन तुम अपनी ज़िंदगी के बाद इब्तदाई ज़रूरियात मसलन खुशी और मसरत हासिल करने में कामयाब नहीं हो सकते। ये एक ऐसा मकसद है जो सिर्फ़ और सिर्फ तुम खुद ही हासिल कर सकते हो। जब हम किसी लम्हे अपने बाहम ताल्लुक़दारी को अपने मुफाद की तकमील के लिए इस्तेमाल करते हैं तो फिर यहीं से तलखी और परेशानी शुरू हो जाती है और हम इस ज़मन में दूसरे फ़रीक को मूरदिल इल्ज़ाम ठहराते हैं। मुझे वो वक्त भी याद है जब मैं और तुम्हारे चचा एक दूसरे की ज़ात और शख्सियत की देखभाल और निगहदाश्त करने की बेहद कोशिश करते थे, लेकिन हमारी कोई भी कोशिश कामयाब नहीं हो रही थी।
پھر چچی نے مسکراتے ہوئے کہا، لیکن اب میں محسوس کرتی ہوں کہ تمہارے چچا میرا بہت خیال رکھتے ہیں۔ بھتیجے نے اشتیاق کے ساتھ پوچھا، میرے چچا اب آپ کا بہت زیادہ خیال کس طرح رکھتے ہیں؟ چچی نے خوش دلی سے جواب دیا، سب سے پہلے تمہارے چچا نے مجھے یہ سکھایا کہ میں بذات خود اپنی ذات و شخصیت کی مناسب اور بہتر دیکھ بھال اور نگہداشت کے لیے قدم اٹھاؤں۔ تمہارے چچا اب مجھ میں پہلے سے زیادہ توجہ صرف کرتے ہیں، میرے لیے قسم قسم کی اشیاء اور تحائف لاتے ہیں۔ جب میں پریشان ہوتی ہوں مجھے تسلی اور تشویح دیتے ہیں، میرے جذبات کو ٹھیس پہنچانے پر مجھ سے معافی طلب کرتے ہیں، میرے ساتھ سیر و تفریح میں حصہ لیتے ہیں اور میرے ساتھ ظرافت اور مزاح پر مبنی رویہ اپناتے ہیں۔ تمہارے چچا اب میرے لیے وہ کچھ کرتے ہیں جو پہلے میرے وہم و گمان میں بھی نہ تھا۔ چچی نے اپنی بات آگے بڑھاتے ہوئے کہا، جب سے تمہارے چچا نے یہ سیکھا ہے کہ انہیں اپنی ذات اور شخصیت کی دیکھ بھال اور نگہداشت کرنی ہے، تب سے وہ ہماری ذات اور شخصیت کی بہتر اور شاندار دیکھ بھال نگہداشت کرتے ہیں۔ در حقیقت تمہارے چچا نے جو بھی فکر انگیز امور میرے لیے انجام دیے ہیں، ان میں سے سب سے اہم میرے لیے یہ سبق ہے کہ میں نے اپنی ذات اور شخصیت کی بہتر اور مناسب دیکھ بھال اور نگہداشت کیسے کرنی ہے۔ یہ شخص کچھ دیر تک خاموش رہا، پھر پوچھنے لگا، میرے چچا نے آپ کو کیسے بتایا کہ آپ کو اپنی ذات اور شخصیت کی مناسب دیکھ بھال اور نگہداشت کرنی چاہیے؟ چچی نے جواب دیا، تمہارے چچا مجھ سے اس قسم کے سوالات پوچھتے ہیں، مثلاً، میری جان آج تم خود کو خوش اور مطمئن کرنے کے لیے کیا کام سر انجام دے رہی ہو؟ تمہارے چچا جانتے ہیں کہ میں اگر اپنی ذات و شخصیت کا مناسب خیال نہ رکھا تو جلد یا بدیر میں ان کے ساتھ تلخ رویہ اور طرز عمل اختیار کروں گی، کیونکہ تمہارے چچا ہی وہ واحد شخص ہیں جن سے میں ناراض بھی ہو جاؤں تو وہ پھر بھی میرے ہمدرد ہی رہیں گے، اور جب میں اپنی ذات اور شخصیت کی بہتر اور مناسب انداز میں دیکھ بھال نگہداشت اور اصلاح کرتی ہوں تو پھر تمہارے چچا کو علم ہو جاتا ہے کہ میں ہر چیز بشمول ان کے سے لطف اندوز ہوں گی۔ تمہارے چچا جانتے ہیں کہ ہمارے درمیان ایک دوسرے کی ذات اور شخصیت کی دیکھ بھال اور نگہداشت کرنے کا احساس اور باہمی ربط ہمارے باہمی تعلقات کو مفید اور مضبوط بنا دیتا ہے۔ انہیں یہ بھی علم ہے کہ دوسروں کو اور ہمیں چاہیے کہ ہم اپنی زندگیوں میں توازن پیدا کریں اور خوش اور مطمئن رہیں۔ پھر وہ مجھ سے کہیں گے کہ میں چاہتا ہوں کہ میں اور تم سے خوش رہیں، لہذا تم اپنا بہتر طور پر خیال رکھو، اور اگر تمہیں میری مدد کی ضرورت ہے تو مجھ سے کہہ سکتی ہو۔ تمہیں تو علم ہی ہے کہ جس طرح میری پرورش ہوئی، ممکن ہے کہ میں اپنی ذات و شخصیت کو ترجیح نہ دوں۔ اب مجھے اس تحفے کا ادراک ہو گیا جو چچا نے تمہارے لیے دیا ہے، یہی وجہ ہے کہ وہ اس ضمن میں میری مدد کرتے ہیں۔ ایسا معلوم ہوتا ہے کہ ابتدا میں انہوں نے مجھے ایسا کرنے کی اجازت دی، پھر انہوں نے مجھے یہ تحفہ عطا کیا، اسی وجہ سے مجھے اب اپنی ذات و شخصیت کی دیکھ بھال اور نگہداشت کرنے کے لیے کسی سے اجازت لینے کی ضرورت ہی نہیں پڑتی۔ بھتیجا کہنے لگا، اس کی کیا وجہ ہے؟ چچی نے جواب دیا، اس کی وجہ یہ ہے کہ جب میں اپنا مناسب اور بہترین انداز میں خیال رکھتی ہوں تو میں خود کو حقیقی طور پر حشاش بشاش اور زندہ دل محسوس کرتی ہوں، اور مجھے اپنی زندگی بہت پرلطف اندوز محسوس ہوتی ہے، اور پھر تمہارے چچا میرے اس رویے اور طرز عمل کے باعث مجھ سے بہت زیادہ محبت اور پیار سے پیش آتے ہیں۔ بھتیجا کہنے لگے، چچی آپ کا رویہ اس وقت کیسا ہوتا ہے جب میرے چچا آپ کا بہت خیال نہیں رکھتے اور آپ یہ محسوس کرتی ہیں کہ آپ سے کسی کو محبت نہیں ہے؟ چچی نے جواب دیا، جب میں یہ محسوس کرتی ہوں کہ کوئی بھی شخص میرے ساتھ محبت آمیز انداز میں پیش نہیں آ رہا تو پھر میں خود ایسا رویہ اور طرز عمل اپناتی ہوں کہ جس کے ذریعے میری ذات و شخصیت نکھرنا شروع ہو جاتی ہے۔ اس کے علاوہ میں چند معمولی قسم کی تفریحات اور سرگرمیوں میں مشغول ہو جاتی ہوں جو مجھے تسکین اور خوشی مہیا کرتی ہیں۔ مثلاً میں برقی کمبل گرم کرتی ہوں، اس کا درجہ حرارت متوازن کرتی ہوں تاکہ جب میں بستر میں جاؤں تو یہ مناسب حد تک گرم ہو۔ چچی ہنسنے لگی اور کہا، برقی کمبل کا احساس جس طرح اطمینان اور تسکین بخش ہوتا ہے، ایسا معلوم ہوتا ہے کہ گرم کمرے میں بند ہو گئی ہوں۔ اس کے علاوہ تم اس طریقے کے ذریعے گرم محسوس کرنے کے لیے فلالین کی چادر بھی استعمال کرتے ہو۔ یہاں اصل نقطہ یہ ہے کہ میں اپنی ذات و شخصیت میں نکھار پیدا کرنے کے لیے دوسروں کی طلبگار نہیں ہوں، بلکہ خود اپنے رویے اور طرز عمل کے ذریعے میں خود کو احساس طمانینت اور تسکین مہیا کرتی ہوں۔ مزید برآں، میں اپنی ذات و شخصیت کی مناسب دیکھ بھال اور نگہداشت کے لیے خوبصورت اور مفید ماحول تشکیل دیتی ہوں، کیونکہ میرا ماحول مجھ پر اپنے اثرات مرتب کرتا ہے۔ بھتیجے نے فوراً ہی کہا، میرا ماحول بھی مجھ پر اثر انداز ہوتا ہے۔ مجھے یاد ہے کہ میں ایک دفعہ حبشیوں کی تصویریں دیکھ رہا تھا اور مجھے یہ تصویریں بہت ہی حیرت انگیز اور لطف اندوز محسوس ہوئیں۔ پھر میں نے ایسی کچھ تصاویر اپنی خوابگاہ میں لگائیں۔ یہ تصاویر دراصل
सजावट के लिए थीं, लेकिन हमारे जज्बों को भी तक़वियत हासिल हुई। जब मैं अपने अंदर के माहौल को बेहतर कर लेती हूँ तो इस तरह मेरी ज़ात और शख्सियत में भी निखार पैदा होता है। दरअसल मैंने तुम्हारे चचा से एक चीज़ बहुत ही अच्छी सीखी है, जिसके ज़रिए मैं इनके साथ अच्छी ताल्लुक़दारी से लुत्फ़अंदोज़ होती हूँ और हम ये बात एक दूसरे को मुसलसल बताते रहते हैं। अहम बात यह नहीं है कि कोई मेरे साथ मोहब्बत अमेज़ रवैया अपनाए, बल्कि अहम बात यह है कि दूसरों के लिए मेरा रवैया मोहब्बत और प्यार पर मबनी हो। चची कहने लगी, मैं अक्सर सोचती रहती हूँ कि किसी की जानिब से चाहे जाने वो मोहब्बत और अमेज़ रवैया अपनाने का अमल शायद दुनिया में सबसे ज़्यादा अहम है। बहरहाल एक वक्त ऐसा भी था जब मैं रंजीदा और गमगीन रहती थी। भतीजा कहने लगा, मुझे ये बात समझ नहीं आई। मैं अभी तक समझता हूँ कि किसी की तरफ से चाहे जाने का अमल सबसे अहम है। चची ने सरगोशी में कहा, तुम बताओ, क्या तुमने वाकई ये महसूस किया है कि किसी ने तुम्हारे साथ चाहत और प्यार का इजहार किया है? अपने भतीजे के जवाब देने से पहले ही चची कहने लगी, मेरी तरफ से किसी की मोहब्बत और चाहत वसूल करने का अमल बहुत ही बुरा है, लेकिन इससे भी बुरी बात यह है कि मैं अपने लिए किसी से मोहब्बत और चाहत तलब करूं, क्योंकि इसका इन्हिसार मुकम्मल तौर पर किसी दूसरे शख्स पर है। मज़ीद बरआं, इससे कबल के मुझे इस बारे में कुछ ज़्यादा बेहतर महसूस होता, मैंने अपनी ज़ात और शख्सियत की देखभाल और निगहदाश्त तर्क कर दी और ये ज़िम्मेदारी किसी दूसरे को सौंप दी। सितम ज़रीफ़ी ये थी कि मैं अपनी ज़िंदगी के सबसे अहम पहलू मोहब्बत के ज़मन में अपनी ज़ात और शख्सियत की मुनासिब देखभाल और निगहदाश्त करने से बिल्कुल मकबूल हो चुकी थी। चची ने अपनी बात आगे बढ़ाते हुए कहा, मैं भी अक्सर लोगों की मानिंद थी। मैं चाहती थी कि दूसरे लोग मेरे साथ मोहब्बत और चाहत का सलूक करें, और इस ज़मन में मैंने अपने जहन में एक तस्वीर भी बनाई हुई थी कि मुझे कैसे महसूस करना चाहिए। फिर मैंने इस तस्वीर का तकाबुल इस तस्वुर से किया कि दूसरे लोग किस कदर बखूबी और ऐसे अंदाज में मुझसे चाहत भरा सलूक करते हैं। मेरा ख्याल है कि मैं गैर शऊरी तौर पर इन्हें हमेशा मेयार और दर्जाबंदी के तहत परखती हूँ। भतीजा मुस्कुराया और कहने लगा, ये अमर हैरत अंगेज़ है कि ये लोग अक्सर नाकाम हो जाते हैं। चची कहने लगी, वो नाकाम हो जाते हैं। ये शख्स एक लम्हे के लिए सोच में गुम हो गया। चची ने अपनी बात जारी रखी, जब भी मैं ये समझना शुरू करती हूँ कि मुझे किसी दूसरे शख्स की तरफ से चाहे जाने की ज़रूरत है, तो फिर जल्द ही मुझे ये महसूस होता है कि मैं हर किसी की मोहब्बत और चाहत से महरूम हो चुकी हूँ। भतीजे को फ़ौरन ही बसीरत अमेज़ आगाही हासिल हो गई। इसे मालूम ना हो सका कि इसे ये चीज़ पहले क्यों ना मालूम हो सकी। वो आहिस्ता आहिस्ता बोलने लगा कि जैसे इसे दराक और बसीरत हासिल हो रही हो। उसने अपनी चची से पूछा, जब आपने महसूस किया कि कोई शख्स आपके लिए मोहब्बत और चाहत का इजहार नहीं कर रहा, तो फिर आपने भी लोगों के साथ गलत रवैया और तर्ज अमल अपनाना शुरू कर दिया? चची ने कहा, यकीनन मैं बहुत रंजीदा हो जाती थी, क्योंकि मुझे महसूस होता था कि कोई शख्स मुझसे प्यार और मोहब्बत पर मबनी सलूक नहीं कर रहा। लिहाजा मेरा रवैया तल्ख हो जाता, मैं नाराज़ हो जाती। ये शख्स जिस कदर ज़्यादा चची की बातों के मुतल्लिक सोच रहा था, इसी कदर ज़्यादा वो मोहब्बत और चाहत के मुतल्लिक एक मुख्तलिफ़ किस्म का नुक्ता नज़र अपनाने का आगाज़ कर रहा था। मुमकिन है कि अपनी ज़ात और शख्सियत की देखभाल और निगहदाश्त का एक मुख्तलिफ़ और बेहतर तरीका मौजूद हो। चची एक ऐसे शख्स के मानिंद हंसने लगी जो बहुत खुश हो। वो कहने लगी, अब मैं अपने लिए दूसरों की तरफ से मोहब्बत और चाहत तलब करने पर बहुत कम वक्त सर्फ करती हूँ, और अपनी तरफ से दूसरों के लिए मोहब्बत और चाहत के इज़हार पर ज़्यादा वक्त सर्फ करती हूँ। भतीजा कहने लगा, चचा की ज़ात और शख्सियत की देखभाल और निगहदाश्त के लिए आप कैसा रवैया और तर्ज अमल अपनाती हैं? चची कहने लगी, मैं तुम्हारे चचा की ज़ात और शख्सियत की देखभाल और निगहदाश्त के लिए बेशुमार अमूर सर अंजाम देती हूँ। मसलन जब कभी वो अपने मुतल्लिक सर्द रवैया इख्तियार कर लेते हैं, तो फिर मैं इन्हें याद दिलाती हूँ कि वो अपनी ज़ात और शख्सियत की पहले से कहीं ज़्यादा देखभाल और निगहदाश्त करें। मुझे ये मालूम है कि जब मैं अपनी ज़ात और शख्सियत को अपने लिए मोहतरम और मुअज़्ज़िज़ समझती हूँ, तो मैं ख़ुद को नहायत मुतमईन और पुरसुकून महसूस करती हूँ। और मैं तुम्हारे चचा को भी कहती हूँ कि वो भी ऐसा ही करें। मैं इन्हें याद दिलाती हूँ कि जिस कदर ज़्यादा हम अपनी ज़ात शख्सियत को अपने लिए मोहतरम और मुअज़्ज़िज़ समझते हैं, तो फिर इसी कदर ज़्यादा हम दूसरे की रफ़ाकत से ज़्यादा लुत्फ़अंदोज़ होंगे। भतीजे ने पूछा, मेरे चचा का रद्द अमल क्या होता है? चची ने जवाब दिया, तुम्हारे चचा मेरे इस रवैये की हमेशा तारीफ़ करते हैं, क्योंकि वो जल्द ही अपनी ज़ात और शख्सियत की बेहतर देखभाल और निगहदाश्त करना शुरू कर देते हैं। फिर वो नहायत इत्मीनान और सुकून महसूस करते हैं। बिलाशुबा जैसे ही हम किसी बात पर मुस्कुराना शुरू करते हैं, या कम अज़ कम मुस्कुरा ही देते हैं, तो फिर पहले इनका रवैया सही हो जाता है और बाद में मेरा रवैया और तर्ज अमल भी खुशगवार हो जाता है।
چچی کی موجودگی میں اس شخص میں جو کیفیات پیدا ہو رہی تھیں اسے بہت بھلی محسوس ہو رہی تھیں۔ چچی خود کو بہت زیادہ خوش اور مسرور محسوس کر رہی تھی، کیونکہ یہ چچی کا رویہ اور طرز عمل ہی تھا جس کے باعث وہ خود کو بہت خوش اور مطمئن محسوس کرتی تھیں۔ یہ شخص کہنے لگا، مجھے یہ مت بتائیے کہ کس وقت آپ کی اور میرے چچا کی خواہشات میں کبھی ٹکراؤ ہوا؟ اس شخص کو اپنے رویے میں قدر تلخی محسوس کر کے حیرت ہوئی، اور وہ اپنی چچی کے ساتھ اس انداز سے بات کرنے پر کچھ خوفزدہ بھی ہوا، لیکن وہ حقیقت معلوم کرنے کا خواہش مند تھا۔ چچی نے جواب دیا، بے شک، لیکن ایسے حالات کسی بھی گھرانے میں پیدا ہو سکتے ہیں، کیونکہ تمہارے چچا کہتے ہیں کہ سچ تو یہ ہے کہ بالآخر وہی رویہ اور طرز عمل اپناتے ہیں جو انہیں پسند ہوتا ہے، اس لیے ہمیں ان کو مجبور نہیں کرنا چاہیے۔ اگر آپ اپنے فائدہ نظر انداز کر کے دوسرے لوگوں کی مرضی اور خواہش کے مطابق رویہ اور طرز عمل اپناتے ہیں تو پھر جلد یا بدیر ہمارے رویے میں تلخی اور پریشانی پیدا ہو جائے گی، اور ہم بے اطمینانی محسوس کرنا شروع کر دیں گے۔ اس کے بعد آپ اس وقت کی تلاش میں رہیں گے کہ شعوری یا غیر شعوری طور پر دوسرے شخص کے رویے اور طرز عمل سے نجات حاصل کر لیں۔ مجھے معلوم ہے کہ یہ طرز عمل بہت پریشان کن ہے، لیکن حقیقت یہی ہے۔ جب آپ ارادی یا غیر ارادی طور پر دوسروں کی خاطر اپنے فائدے اور مفاد سے دستبردار ہو جاتے ہیں تو پھر حالات میں بہت زیادہ بگاڑ پیدا ہو جاتا ہے۔ اس لیے ہم باہمی طور پر ایک دوسرے کی ذات اور شخصیت کی دیکھ بھال اور نگہداشت کے ذریعے معاملے کو مزید بگڑنے نہیں دیتے۔ اپنے اس مقصد کے حصول کے لیے ہم ایک دوسرے کے ساتھ مربوط انداز میں بات چیت کرتے ہیں، جس کے ذریعے ہم ایک دوسرے کا موقف بہت اچھی طرح سمجھ جاتے ہیں۔ بھتیجا کہنے لگا، بہرحال اصل نقطہ تو یہ ہے کہ سب سے پہلے ہمیں اپنی ذات اور شخصیت کی مناسب دیکھ بھال اور نگہداشت کرنا چاہیے، خواہ دوسرا فریق ہمارا یہ طرز عمل پسند کرے یا نہ کرے، اور پھر جب آپ اپنے اس رویے کے ذریعے خود کو خوش اور مطمئن محسوس کرنے لگیں تو پھر دوسروں کی طرف توجہ مبذول کریں۔ چچی کہنے لگیں، بالکل درست، لیکن اس ضمن میں اہم بات یہ ہے کہ جب آپ کسی دوسرے شخص کے متعلق اپنے دل میں اچھے جذبات محسوس کریں تو اس کا اظہار بھی کر دیں۔ ان کا یہ رویہ ان کے اپنے فائدے کے لیے ہوگا، اور یہی وہ امر ہے جسے وہ اپنی ذات کو خوش و مطمئن کرنے کے بعد لینا چاہتے ہیں۔ جب تمہارے چچا مجھے اس ضمن میں مدد اور معاونت مہیا کرتے ہیں کہ میں اپنی ذات اور شخصیت کی دیکھ بھال اور نگہداشت کروں تو وہ بھی بے شمار طریقوں کے ذریعے ان کے اس رویے کے لیے تعریف اور ستائش کا اظہار کرتی ہوں۔ یہ شخص حیران تھا کہ یہ رویہ اور طرز عمل اس قدر سچ اور صحیح ہے، اور پھر وہ کہنے لگا، لیکن دو افراد کے درمیان اختلافات تو پیدا ہوتے ہی رہتے ہیں، پھر آپ کیا کرتی ہیں؟ چچی نے اپنے بھتیجے کی بات سے اتفاق کرتے ہوئے کہا، بے شک اختلافات ہر گھرانے میں پیدا ہوتے رہتے ہیں۔ جب آپ اپنی ذات اور شخصیت کے ساتھ ساتھ دوسرے فرد کی ذات اور شخصیت کی بھی مناسب دیکھ بھال اور نگہداشت کرتے ہیں تو پھر آپ کو بعد ازاں بڑے بڑے مسائل کا سامنا نہیں کرنا پڑتا۔ چچی نے مزید وضاحت کرتے ہوئے کہا، تمہارے چچا اور میرے درمیان اختلافات موجود ہیں۔ جب ہم دونوں میں سے کوئی ایک فرد صرف اپنے مفاد کو مد نظر رکھتا ہے تو بعض اوقات ہمیں یہ رویہ اور طرز عمل بہت برا محسوس ہوتا ہے۔ بعض اوقات جب ہم یہ محسوس کرتے ہیں کہ ہم میں سے کوئی بھی خوش اور مطمئن نہیں ہے تو ہم یہ محسوس کرتے ہیں کہ ہم دونوں مسائل اور بگاڑ میں دھنستے چلے جا رہے ہیں۔ چچی نے اپنی بات آگے بڑھاتے ہوئے کہا، لیکن جب ہم پریشانی میں مبتلا ہوتے ہیں اور ایک دوسرے کو مشکوک نگاہوں سے دیکھتے ہیں تو پھر ہم اکثر ایک لمحے کے لیے توقف کرتے ہیں، اپنا جائزہ لیتے ہیں اور پھر خاموشی سے یہ سوال خود سے پوچھتے ہیں، اس وقت میرے پاس اپنی ذات اور شخصیت کی دیکھ بھال اور نگہداشت کے لیے کوئی بہتر طریقہ موجود ہے؟ جب ہم یہ رویہ اور طرز عمل اپناتے ہیں تو اکثر ہمیں یہ محسوس ہوتا ہے کہ دوسرا اپنی ذات اور شخصیت کی دیکھ بھال اور نگہداشت میں مصروف ہے، اور اس کے بعد وہ ہمارے لیے بھی محبت بھرے رویے اور طرز عمل کا اظہار کرے گا۔ تمہارے چچا اور میں آپس میں بہت ہی خوش ہیں، اور ہم نے اپنی دونوں کی اپنی ذات اور شخصیت کی دیکھ بھال اور نگہداشت کے لیے ایک ایسا طریقہ وضع کیا ہے جس کے حیران کن نتائج برآمد ہوتے ہیں، اور وہ مجھے اندازہ بھی ہے کہ ہم اپنے اس لائحہ عمل کو واقعی بہت پسند کرتے ہیں، اور اس ضمن میں ایک دوسرے کی حوصلہ افزائی کرتے ہیں اور اسے شاباش بھی دیتے ہیں۔ جب ہم ایک دوسرے کے ساتھ منسلک اور مربوط ہوتے ہیں تو پھر اس کی ذات اور شخصیت بہت ہی بھلی معلوم ہوتی ہے۔ یہ شخص کہنے لگا، چچی آپ کی بات سے مجھے ایک شاعر الزبتھ بیرٹ براؤننگ یاد آ گیا ہے جس نے لکھا تھا، تم کون ہو اس سے مجھے غرض نہیں، لیکن میں تجھ سے پیار کرتا ہوں، اور میری شخصیت اس وقت بجھ جاتی ہے، تجھ سے پیار کرتی ہے
جب میں تمہارے پاس جاتا ہوں۔ چچی نے تالیاں بجائیں اور کہنے لگیں، اس سے زیادہ میں کچھ نہیں کہہ سکتی۔ یہ تھا 11واں چیپٹر۔ اب ہم اس کے اگلے چیپٹر یعنی 12ویں چیپٹر کے بارے میں بات کریں گے، جس کا عنوان ہے ہماری ذات اور شخصیت کی دیکھ بھال اور نگہداشت کس لیے اور کیوں۔ شکریہ۔